बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट में हम हालिया दिनों पेश आने वाला वाक़या जो बलूचिस्तान के शहर कोयटा में पेश आया था, जहाँ पर शाबानी स्टेडियम के बाहर धमाका हुआ। उसके पीछे कौन से अवामिल थे या फिर कौन सी चीज़ें जो इस वाक़े को मशकूक बना रही हैं, उस पर बात करेंगे। और बिल्कुल देखा गया है कि जब भी BNP मैंगल की तरफ से जलसा हुआ है, वहाँ पर कुछ हुआ है जिसमें आम बलोच का खून बहा है। तो उसके क्या वजूहात हो सकते हैं, और कुछ और चीज़ें भी हैं, क्योंकि ये उनका जो जलसा था, स्पेसिफिकली अगर इसकी बात करें तो वो उनके वालिद अताउल्लाह मैंगल साहब की बरसी मनाई जा रही थी। लेकिन उससे ज़्यादा उन्होंने वहाँ पर दहशतगर्दों की बात की। अगर हम BYC की बात करें या जितनी भी अलहदगी पसंद तंजीमें, क्यों वो हमेशा उनकी बात करते हैं, बलूचिस्तान के हुकूक की बात क्यों नहीं करते, या फिर जिस चीज़ पर वो मुनक्किद था वो जलसा, उस पर उन्होंने क्यों बात नहीं की। कौन-कौन सी और चीज़ें जो मज़ीद इस चीज़ को, इस वाक़ये को मशकूक बना रहे हैं, उस पर बात करेंगे। इन सारी चीज़ों पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मरवा बलोच। उनसे बात करते हैं। मरवा, खुशामदीद। मरवा, सबसे पहले तो आप खुद बताएं, क्योंकि जब भी अख्तर मैंगल साहब का कोई जलसा हुआ, वहाँ पर ही क्यों हमले हुए और आम आवाम जो है वो हमारी शहीद हुए, क्या वजूहात हो सकते हैं इसके? देखिए, यही सवाल तो आज पूरा बलूचिस्तान कर रहा है कि इनका ऐसा कोई ख़ास सियासी करियर भी नहीं है, और ना ही इस मुल्क के लिए खिदमत है, ना ही इस मुल्क की कभी इन्होंने दिफा की है, और ना ही इस मुल्क के दुश्मनों को कभी इन्होंने ललकारा है। तो ये वाक़या हमें सोचने पर मजबूर करता है कि ऐसे दाइश नामी चंद नाम निहाद दहशतगर्द हमेशा इन्हीं की तरफ क्यों जाते हैं, वो सिर्फ इन पर ही हमला क्यों करते हैं। देखिए, ये इत्तेफाक नहीं हो सकता, हम इसको कभी भी इत्तेफाक कहेंगे भी नहीं, क्योंकि अख्तर मैंगल का अपना घराना एक दहशतगर्दाना तारीख रखता है। उनके अपने भाई जमील मैंगल इन्हीं BLA के बुज़दिल दहशतगर्दों के एक ख़ास और एक बहुत बड़े सहूलतकार हैं। सही। तो हम आज ये कह सकते हैं कि जो इनकी घिनौनी हरकतें हैं, इनके पीछे इन्हीं की चाल है, ताकि वो अपने भाई के इस मुर्दा सियासत को वो खून देकर या खून पिलाकर ज़िंदा रख सके। सही। देखिए, इस तरह की बर्बरियत करके, इस तरह का ज़ुल्म और सितम करने वाले लोगों को थोड़ी शर्म आ जानी चाहिए अब। और बिल्कुल। इस तरह के सियासी मैदान में आम आवाम का खून बहाकर चंद वक़्त के लिए वक़्ती तौर पर अपनी वाह-वाह हासिल करना या अपनी वाह-वाह करवाना भी एक बेशर्मी का मकाम है, एक डूब बिल्कुल। से मर जाने का मकाम है। तो ये अब सियासत नहीं है, अब ये बलूचिस्तान, बलूच कौम और पाकिस्तान के दुश्मन है, जो मेरे ख़्याल से जो इनका घिनौना सोच है, इनका जो घिनौना ख़्वाब है, वो इन्हीं को लेकर एक दिन टूट जाएगा। बिल्कुल। मरवा, ये अख्तर मैंगल साहब हो गए या फिर इनकी फैमिली हो गई, वो खुद को बलूचिस्तान का मुहाफ़िज़ कहते हैं, या फिर आप कह लें कि लीडर कहते हैं। तो आप बताएं कि बलोच बेटियों के लिए अख्तर मैंगल साहब का या फिर उनके ख़ानदान की क्या खिदमत रहे हैं अब तक? देखिए, महारंग लांगो जब जेल में गई है, जब वो अपने अंजाम को पहुंची है, जब आज वो अपने आखिरी वक्त को, अपने आखिरी मरहले में वो पहुंच गई है कि उसका फैसला आना बाकी रह गया है, तो हमने कई ऐसे तकरीरों में, ऐसे स्पीच में देखा है, अख्तर मैंगल काफ़ी अफसुर्दा है, वो काफ़ी परेशान है, वो काफ़ी डिप्रेशन में है कि महारंग लांगो तो जेल में चली गई। आज महारंग लांगो तो सलाखों के पीछे है, आज महारंग लांगो का तो फांसी का फंदा इंतज़ार कर रहा है। अगर आप महारंग लांगो को इतना फॉलो करते हैं, अगर आप महारंग लांगो के इतने नक्शे कदम पर चलते हैं, तो आप अपना भी अंजाम सोच के रख लें कि आपका अंजाम क्या होगा, आपका आखिरी मरहला क्या होगा, आपका इंतज़ार क्या चीज़ कर रही होगी। और जहाँ तक बात रही बलूचिस्तान की बेटियों की खिदमत की, तो वो बहुत दूर की बात है। जिस हल्के ने इन्हें वोट दिया, जिस हल्के के आम आवाम की बदौलत ये असेंबली में बैठे हैं, उन्हीं हल्के की बेटियों के लिए आज तक इन्होंने कुछ नहीं किया, बल्कि कुछ करना तो बहुत दूर की बात है, इन्होंने एक कमरे का स्कूल तक उनके लिए नहीं बनाया ताकि वहाँ पर ये अपनी तालीम हासिल करें। तो ये तो बहुत दूर दूर तक ताल्लुक नहीं अख्तर मैंगल का इस तरह की खिदमत से। वो सिर्फ दहशतगर्दी फैलाए, अपने दहशतगर्दाना नारे को बुलंद करे और बलूचिस्तान के आम आवाम को बेवकूफ़ बनाए, बिल्कुल महारंग लांगो की तरह। बिल्कुल। मरवा, ये जो उनका जलसा था वो स्पेसिफिकली उनके अपने वालिद के बरसी को वो मना रहे थे, लेकिन उसमें देखा गया है कि अवामी मसाइल के बजाय उन्होंने तरजीह दी इन्हीं दहशत तंजीमों पर बात करने की, या फिर अगर मैं बात करूँ अलहदगी पसंद तंजीमों की, और अपने महारंग का नाम लिया, बिल्कुल उन्होंने वहीं किया, महारंग से स्टार्ट किया और महारंग पर ही उन्होंने एंड किया अपना जो भी इनका तकरीर था। तो क्या वजूहात हो सकती हैं इसकी? देखिए, अख्तर मैंगल कहीं दफ़ा MPA बने हैं, वो कहीं दफ़ा MNA बने हैं, लेकिन उन्होंने हमेशा अपनी कुर्सी की ताकत, हमेशा अपने पावर को अपने ज़ाती ख्वाहिशात के लिए, अपने ज़ाती मुफाद के लिए उन्होंने इस्तेमाल किया। जिस हल्के से वो जीते थे, उसी हल्के के लिए कुछ नहीं किया, बल्कि उनके भाई ने तो एक आला काम कर दिया वहाँ जाकर। वहीं के मासूम और नासमझ नौजवानों को लश्कर बलूचिस्तान नामी एक दहशतगर्द तंजीम में वो भर्ती करते थे।
تو صحیح۔ انہوں نے ہزاروں معصوم بلوچوں کے گھرانوں کو برباد کیا. انہوں نے کئی معصوم بلوچوں کو، ناسمجھ نوجوانوں کو انہوں نے دہشت گردی کا شکار بنایا، انہیں احساس کمتری کا شکار بنایا، انہیں تعلیم روزگار سے دور رکھ کر اپنا ایک قید بلی کا بکرا انہوں نے بنا دیا صرف اپنے مفاد کے لیے. تو اب آپ بتائیں کیا انہوں نے آج تک اپنی کرسی کا استعمال کر کے یا اپنی پاور کا استعمال کر کے انہوں نے بلوچستان میں ان BLA کے بزدل دہشت گردوں کے خلاف بات کی ہے؟ انہوں نے آج تک بلوچستان میں یہ کہا ہے کہ یہاں پر پرامن ہو، یہاں پر تعلیم ہو، صحت ہو، یہاں پر بیٹیوں کے لیے سکولز بنے، کالج بنے، نوجوانوں کو روزگار ملے، جو بلوچستان کے یوتھ کا حق بھی ہے ایک طرح سے کہ آپ کسی کو ووٹ دیں پھر وہ آپ کی خدمت بھی کرے. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. انہوں نے تو اپنی دہشت گردی کو مزید بڑھاوا دینے کی کوشش کی ہے، کیونکہ یہ ہے ہی بلوچستان کے، بلوچ قوم کے اور پاکستان کے دشمن. بلکہ انہوں نے تو ہمیشہ بلوچ نوجوانوں سے زیادہ ترجیح دی ہے BLA کے بزدل دہشت گردوں کو. ہمیشہ انہی کو بڑا چڑھا کے انہوں نے پیش کیا ہے، ہمیشہ انہی کو، بلکہ وہ تو ان کو مزاحمتی جنگو قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں. انہی دہشت گردوں کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو وہ مائیں بہنیں بنا دیتے ہیں، حالانکہ ایک محب وطن بیٹی کو ان سے کوئی خدمات حاصل نہیں ہے. ایک محب وطن بیٹی کو کوئی ان سے ایک آپ کہہ دیں امید نہیں ہے کہ وہ ان سے کچھ مانگے یا ایک اپنا مسئلہ ان کے پاس لے کر جائے، وہ اس کا حل نکال دیں گے. لیکن اپنی سپیچ میں، اپنی تقریر میں یہ دہشت گردوں کا نام بڑا چڑھا کر لیتے ہیں. تو یہ پوری دنیا کے سامنے واضح ہو چکا ہے، وہ بے نقاب ہو چکے ہیں کہ ان کا اصلی چہرہ آخر ہے کیا. بالکل. اور میں چاہوں گا کہ آپ ان بلوچ بیٹیوں کے لیے کوئی پیغام دیں جو ان کو بنا مطلب ان کے بہکاوے میں آ کر باتیں سن کر ان کے ہاں میں ہاں ملاتے ہیں یا پھر ان کے جلسوں میں جاتے ہیں، ان کو سنتے ہیں. میں چاہتا ہوں ان کو کوئی پیغام دے، ساتھ میں ہی جو بھی دیگر سردار حضرات ہیں ان کو بھی کچھ کہیں، کوئی پیغام. بلوچستان نہ تمام نام نہادنگ سردار تے صرف نہ پانے خواہ کہ نم ہمیشہ مارنگ مرنگ نیاڑی تے سپورٹ کرے، ہمیشہ ہوتے موٹیویٹ کرنے نہ کوشش کرے، ہمیشہ ہوتا ساتھ دیتے نہ کوشش کرے. لیکن اینو مارنگ لانگو نہ انجام پورا دنیا نہ مونٹے کہ اینو عمر جیل سٹی بندے اینو اسے پانسی نہ پندہ صرف انہ انتظار کرنیں گے. تو بہتر ارے تینا صوبہ نہ ترقی دس کردار صدا کبو، تینا سردارین دی خسنم شرم کبو، دنیا خواتین تا خلاف بش مبو. اور بلوچستان نہ تمام مسیڑتے، تمام ایڑتے چناتے انا پیغام ایتن خواہ کہ اسے بہترین انگا کسر نہ دس نم کسر ٹے امبو دسا مارنگ لانگو نہ سیاں انگا شر انگا شرمندہ انگا کسرن تینے مرتخبو اسے پوسکنو سوچس اسے بہترین انگا خواب نہ نم شروعات کبو ترقی تعلیم ہر گڑا الحمدللہ نہ صوبہ ٹرے. تو دن انگا شر انگا شرمندہ انگا رسوا انگا تنظیمتن تینے مرتخبو اور تینا حفاظت تے دتن تینٹ کبو اور دتا جلسہ تٹے دتا جلوسہ تٹے اننگی بند کبو اور دتے سر عام اسے آواز اس مبو اور دتے مسترد کبو. بالکل. مروہ تھینک یو سو مچ. جی ناظرین، آپ مروہ بلوچ کو سن رہی تھی. انہوں نے بتایا کہ اس واقعے کے پیچھے کون سے عوامل ہو سکتے ہیں اب، اور دیگر انہوں نے بہت ساری چیزیں ڈسکس کی کہ ہمیشہ اختر مینگل صاحب جو بھی جلسہ کرتے ہیں وہ کیوں ہی نشانہ بنتے ہیں. اگر داعش کی بات کریں، جتنی بھی تنظیمیں وہ کیوں ان سے ہی کیوں وہ ڈرتے ہیں یا پھر ان پہ ہی کیوں حملہ کرتے ہیں. اور ایک بڑی بات جو کہ اس واقعے کو مشکوک بناتی ہوئی ہے کہ ہمیشہ یہ بچ نکلتے ہیں اور ان کے نشانے میں یا پھر ان کے حملے پہ مرتے عام بلوچی ہیں. تو کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ ان کی جو بھی باتیں ہوتی ہیں کہ بھئی ہم لیڈر ہیں، ہم بلوچستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ محض باتیں ہیں، کیونکہ کوئی ایسی عملی کردار ان کا ہم نے کبھی نہیں دیکھا. ہم بلوچ عوام کے لیے یا پھر بلوچ بیٹیوں کی بات کریں، ان کے اپنے علاقے میں بھی کوئی اتنے بڑی سہولیات نہیں ہیں جو انہوں نے میسر کی، کیونکہ وہ MP بھی رہے ہیں، MNA بھی رہے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں. تو ان کی کوئی خدمات نہیں ہے، محض باتیں ہیں بے وقوف بنانے کے لیے. اور اس کے آڑ میں وہ بالکل دہشت گرد تنظیمیں ہو گئی یا پھر علیحدگی پسند تنظیمیں ہو گئی، وہ ان کا ہی بیانیہ پیش کرتے ہیں، اس کو مضبوط بنا کر آگے پیش کرتے ہیں. تو امید کرتے ہیں کہ ہمارے ان پوڈ کاسٹ سے یا پھر جتنی بھی ہم حقائق آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں آپ کو شعور آ رہا ہوگا اور آپ ان کو پہچان رہے ہوں گے. اس امید کے ساتھ کہ بلوچستان کے حالات بہتر ہوں گے، میں آپ کی اجازت چاہوں گا. بہت بہت شکریہ.